बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्दो सना रब मेहरबान के नाम, दरूदो सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर आपको सलाम अर्ज़ करता है। पाकिस्तान में इस वक्त आटे का बहरान अपनी शिद्दत को पहुंचा हुआ है। लोग मुश्किल में हैं। आम आदमी जिसकी सारी जिंदगी की तगोदो दौड़ सुबह से शाम तक 2 वक्त की रोटी है, अब ये रोटी भी उसके लिए नापैद होती चली जा रही है। आटा इस कदर महंगा है कि तारीख में शायद ही आटे को ये भाव लगे हों। जो मनाजिर हैं नाजरीन, बड़े ही दर्दनाक, बड़े ही तकलीफ दे मनाजिर हैं कि लोग किस तरह से कतारों में लगकर आटा लेने पर मजबूर हो चुके हैं, इतनी शदीद धुंध में, कोहर में। और अब कौन है जिसने इस घड़ी भी दरिंदगी का मुजाहरा करते हुए इस आटे के बहरान को पैदा करके कई अरब रुपए की दिहाड़ियां लगा ली हैं, खरी कर ली हैं। आज अपनी इस वीडियो में इस पर बात करेंगे। पाकिस्तान में पिछले चंद माह से, मार्च से लेकर अब तक जो महंगाई का एक तूफान है, पेट्रोल का महंगा होना, बिजली के जो नर्ख हैं उनमें इजाफा होना, और उसके बाद अशियाए ज़रूरिया का एक एक करके आम आदमी की पहुंच से दूर हो जाना, ये पाकिस्तानी अवाम पर टूटने वाली आफत और क़यामत की मुकम्मल तौर पर तस्वीर पेश करता है। हम चिकन की बात करें तो अब पाकिस्तान में इसका गोश्त तारीख की बुलंद तरीन सतह पर 600 रुपये से ज़ायद पहुंचा हुआ है। आटा जो एक आम आदमी की सकत और औकात से बाहर हो चुका है। एक मजदूर जो दिहाड़ी लगाता है वो आटा लेने से कासिर है। लोग, अब ये नौबत पहुंची है कि लोग सारी ज़रूरियात एक तरफ रखकर सिर्फ आटे की लाइनों में लगे नजर आते हैं। पैसे लेकर भी लोग सारा सारा दिन लाइनों में लगते हैं, आटा नहीं मिलता। ये कौन लोग हैं बेचारे जो सकत नहीं रखते कि महंगे दामों जाकर आटा खरीद लें। मनाजिर इतने दर्दनाक हैं, इतने तकलीफ दे हैं कि बयान से बाहर है। अभी कैसे जिक्र करूं उस बाप का। वो भी एक बाप था जो इसकी घर में 6 बेटियां थीं और वो अपनी बेटियों के लिए आटा लेने के लिए कतार में लगा और भगदड़ मची और वो जान की बाजी हार गए। बेटियां राह तक रही थीं कि हमारे बाबा हमारे लिए आटा लेकर आएंगे तो हम रोटी बना के खाएंगे, लेकिन उन्हें क्या खबर थी कि इस वतन अजीज में जो ज़री मुल्क है पाकिस्तान, वहां आटे की लाइनों में लगे बाप जान की बाजी हार जाएंगे। दूसरी जानिब नाज़रीन, एक और बेटी है, एक बड़े जर्नैल की बेटी, जिसकी शादी में पाकिस्तान के तमाम बड़े मौजूद हैं और उसकी शान शौकत के तराने जो हैं शादियाने बजाए जा रहे हैं। हकायक क्या है? कैसे हुआ कि रातों रात ही ये आटा मार्केट से नापैद कर दिया गया? कैसे हुआ कि फ्लोर मिल मालिकान ने ये दुहाई देना शुरू कर दी कि हुकूमत ने हमारी गंदम का कोटा जो है वो कम कर दिया है? हुकूमत सारा मुद्दा फ्लोर मिल मालिकान पर डालती दिखाई देती है और मिल मालिकान इल्जाम देते नजर आते हैं हुकूमत को। हकायक नाज़रीन कुछ यूं सामने आए हैं कि आटा जो है पाकिस्तान से और गंदम, इसको इंतहाई महंगे दामों कुछ तगड़ों ने, कुछ बड़ों ने अफगानिस्तान तक स्मगल करवाया है। अब आप बखूबी जान सकते हैं कि वो कौन लोग हो सकते हैं जो इतने मजबूत और तगड़े हैं कि जिनके अपने देश में आम आदमी को रोटी के लाले पड़े हुए हैं, और ये तगड़े इस घड़ी भी अपनी खबासत से, अपनी दरिंदगी से बाज नहीं आए। जी नाज़रीन, मुसद्दका ज़राए से ये खबर आम है कि कुछ तगड़ों ने, कुछ बड़ों ने मिलकर पाकिस्तान के अंदर एक मसनूई बहरान पैदा किया, और उसकी एक बड़ी वजह जो सामने आई है वो ये है कि हमसाए मुल्क में इंतहाई महंगे दामों गंदम और आटा स्मगल कराकर अरबों रुपए कमाए गए। अब मैं पाकिस्तान की बात करूं
تو اب تک جو کردار سامنے آئے ہیں اس گندے کھیل کے، اس گھناؤنے کھیل کے، اس میں ناظرین محکمہ زراعت بھی شامل ہے اور محکمہ خوراک بھی شامل ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ فلور مل مالکان بھی شامل ہیں اور سیاستدان بھی شامل ہیں۔ 4 اس بڑے جو کردار ہیں کہانی کے وہ سامنے آئے ہیں۔ ان 4 کرداروں نے مل کر، جس طرح آپ دیکھتے ہیں نا کہ گدھ کسی لاش کے انتظار میں ہوتی ہے، کسی جاں بلب کے، کہ کب یہ آنکھیں موندے اور وہ اس کا گوشت نوچے، تو ان لوگوں نے پاکستان کے اس وجود کو نوچنے کے لیے کوئی کسر اٹھا نہیں چھوڑی۔ اب خبر کیا ہے کہ ظاہر ہے جو لوگ اس پہ نظر رکھتے ہیں، جن کا کام ہوتا ہے، انہوں نے کہا یہ جا رہا ہے کہ ایک رپورٹ مرتب کر لی ہے کہ اس کہانی کے کردار کون کون ہیں۔ اور ناظرین آپ سن کر جو فگر ہے وہ حیران رہ جائیں گے کہ 33 ارب روپے کی دہاڑی لگا لی گئی ہے پاکستان میں صرف آٹے کے بحران کی مد میں۔ اب آپ اندازہ کریں کس کس نے اس بہتی گنگا میں ہاتھ دھوئے، کس کس نے اس 33 ارب کی دہاڑی سے اپنی تجوریاں بھریں، اور کس کس نے جہنم اور دوزخ اکٹھی کی ہے اپنے بچوں کے لیے۔ ناظرین کی کیسا ستم ہے کہ تاریخ کے اس انتہائی نازک موڑ پر، یہ تو پاکستان جب سے ہم نے جنم لیا ہمیشہ سے ایک نازک موڑ پر ہی کھڑا ہے، لیکن اب جب کہ مہنگائی پاکستان میں آسمان سے باتیں کر رہی ہے، ملک کے اندر معیشت کا بحران ہے، ایسا بحران کہ کہا یہ جا رہا ہے خدا نخواستہ حاکم بدہن کہ پاکستان ڈیفالٹ ہونے کے خطرے سے لاحق ہے۔ ایسے میں بھی میں حیران ہوں کہ وہ لوگ کون ہیں؟ کیا ان کو انسان کہا جا سکتا ہے؟ کیا ان کے سینے میں دل دھڑکتا ہے؟ کیا ان کے گھر میں اولادیں ہیں جو اس گھڑی بھی ایک عام آدمی کے بچوں کے منہ سے نوالا چھیننے سے باز نہیں آئے؟ لیکن اب آخر میں ہوگا کیا؟ پہلی تو بات یہ ہے کہ کیا یہ تگڑے، یہ مضبوط، یہ مافیا، یہ جتھا اس رپورٹ کو منظر عام پر آنے دیں گے؟ پہلی تو بات یہ ہے۔ اور اگر یہ رپورٹ منظر عام پر آ بھی جاتی ہے تو کیا ان کے ہواری، مداری اور میڈیائی گرجیں جو ہیں وہ ان کو تحفظ دینے کے لیے، ان کی اس کرپشن کو جائز بنانے کے لیے کیا ٹوٹ ٹوٹ نہیں پڑیں گی؟ یہ بھی سوال ہے۔ اور پھر آخری سوال کہ کیا اتنے گھناؤنے کھیل کے ذمہ داران کا کوئی احتساب کرے گا؟ کوئی ان کا گریبان پکڑے گا کہ جب عام آدمی اپنی بچیوں کے لیے آٹا لینے کے لیے قطاروں میں لگا تھا، جب وہ عفت مآب خواتین، وہ باپردہ خواتین جن کو شاید عمومی حالات میں سورج کی کرنوں نے بھی نہ دیکھا ہو، اگر وہ آٹے کے لیے لائنوں میں لگ رہی ہیں، رسوا ہو رہی ہیں، تو تم اس گھڑی بھی باز نہیں آئے۔ تمہیں سامان عبرت بنانا چاہیے، لیکن افسوس ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا۔ یہ جو عذاب ہم پر ٹوٹے ہیں انہیں ہم نے ہی جھیلنا ہے۔ یہ جو ٹولہ ہم پر مسلط ہے، یہ جو چند مٹھی بھر لوگ ہیں جو ہمیں گدھ کی طرح نوچتے آ رہے ہیں، ابھی تو بظاہر یہی لگتا ہے کہ ان کے دن ہیں، لیکن کیا یہ میرے رب کی تعزیروں سے بچ پائیں گے؟ کیا ہم اس دن کا انتظار نہیں کریں گے کہ جب یہ سارے کے سارے گھناؤنے گندے کردار، یہ حبیث رب کی لاٹھی کی زد میں نہیں آئیں گے؟ ناظرین مجھے بھی آپ کی طرح انتظار رہے گا۔ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو تک۔